अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ट्रू क्राइम सीरीज में आप सबको फिर से खुश आमदीद। आज की कहानी भी बहुत इंटरेस्टिंग है, तो आखिर तक बने रहिएगा। 2007 का साल था और यूरोप के एक दिलकश शहर पुर्तगाल के एक छोटे से कोस्टल शहर प्राया डे लुज एक ब्रिटिश फैमिली अपनी छुट्टियां गुजार रही थी। इस फैमिली का नाम था मैकन फैमिली। गैरी मैकन, केट मैकन और इनकी छोटी और प्यारी सी बेटी मैडलिन मैकन, जिसको लोग प्यार से मैडी कहते थे। उनके साथ मैडी के दो जुड़वा भाई बहन भी थे, जिनका नाम था सीन एंड एमिली। 3 मई 2007 की रात को एक बहुत ही मशहूर और वर्ल्ड फेमस एक मिस्टीरियस केस सामने आया, और तब से ही मैडली मैकन, जिसको प्यार से मैडी कहते थे, वो बच्ची कभी नहीं मिली। केट मैकन और गैरी मैकन ये दोनों डॉक्टर्स थे और इन दोनों ने डिसाइड किया कि वो अपनी छुट्टियां पुर्तगाल में गुजारेंगे। उन्होंने एक रिजॉर्ट अपार्टमेंट लिया जहां पर फैमिली ग्रुप्स के लिए फैसिलिटीज मौजूद थी। 3 मई की रात वो लोग और उनके दोस्त एक रिजॉर्ट के अंदर डिनर करने गए, जो उनके अपार्टमेंट से सिर्फ और सिर्फ 55 यार्ड्स के फासले पे था। उन्होंने अपने बच्चों को सुला दिया और डिसाइड किया कि हर 20 या 30 मिनट्स बाद आएंगे और अपना अपार्टमेंट चेक करते रहेंगे। पहले सब ठीक था, लेकिन तकरीबन 10 बजे केट मैकन वापस अपार्टमेंट में आई और उसने क्या देखा? उसने देखा कि मैडलिन का बिस्तर खाली है। केट ने देखा कि जिस रूम में बच्चे सो रहे थे उसकी विंडो जो है वो खुली हुई थी और पर्दे भी हिल रहे थे हवा की वजह से, और मैडलिन पूरे कमरे में थी ही नहीं, जैसे वो गायब हो गई हो। केट ने फौरन अपने हस्बैंड को फोन किया और उसने उनके दोस्तों को भी बुलाया और रिजॉर्ट में जो स्टाफ था उनको फौरन बताया। दोस्तों, कुछ ही मिनट में मैडलिन को पूरा रिजॉर्ट ढूंढने लगा, हर एक जगह, हर एक कोना, लेकिन मैडी का किसी को भी पता नहीं चला। पुलिस को रात को बुलाया गया और उन्होंने एरिया कॉर्डन ऑफ कर दिया, लेकिन शुरू के कुछ घंटों में इन्वेस्टिगेशन के दौरान पुलिस से बहुत सी कुछ गलतियां हो गई। ना ही फोरेंसिक टेप यूज हुई, ना ही फिंगरप्रिंट्स को सही तरह सिक्योर किया गया। पुलिस के पास रिसोर्सेज बहुत ही लिमिटेड थे और ये केस एकदम ही मीडिया सर्कस बन गया। अगली सुबह पुर्तगाल और ब्रिटेन के हर एक न्यूज चैनल पर बस एक ही खबर थी कि एक ब्रिटिश गर्ल पुर्तगाल रिजॉर्ट के अंदर गायब हो गई। मैडलिन की तस्वीर हर न्यूज बुलेटिन में थी, हर अखबार और हर मीडिया या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर थी। पब्लिक ने भी इस केस को पर्सनल लेवल पर फील किया। जो वहां पर लोकल लोग थे वो मैडी की तस्वीर प्रिंट कर पूरे शहर में छपवा रहे थे। दोस्तों, वॉलंटियर्स ने हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर एरिया सर्च किया, लेकिन कोई भी क्लू नहीं मिल सका। मैडलिन के पेरेंट्स केट और गैरी मैकन ये जो है मीडिया पर आके रोज लोगों से अपील करते रहे कि अगर मैडी को किसी ने भी देखा है तो फौरन आकर रिपोर्ट करें, लेकिन ऐसे ही वक्त गुजरता रहा और उम्मीद भी कम होती रही। इन्वेस्टिगेशन के कुछ हफ्तों बाद पुर्तगीज पुलिस ने अपनी डायरेक्शन बदली। उनका शक अब आउटसाइडर्स पे कम और मैडी के पेरेंट्स पर ज्यादा होने लगा। पुलिस का कहना था कि उनको अपार्टमेंट के अंदर कुछ एविडेंस मिले हैं, जिससे ये लगता है कि मैडलिन जो है वो अपार्टमेंट के अंदर ही मर चुकी थी और मैडलिन के माँ बाप ने कुछ सबूत मिटाने की कोशिश की है, या तो माँ बाप ने ही मैडलिन को मार दिया था। केट और गैरी ने इन दावों को एकदम झुठला दिया। ब्रिटिश फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स ने भी कहा कि उनके पास भी कोई सॉलिड एविडेंस अभी तक नहीं है जो ये साबित करे कि मैडी को उसके पेरेंट्स ने नुकसान पहुंचाया। इस कंट्रोवर्सी ने इस केस को और भी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड बना दिया। पब्लिक भी इस केस को देखकर दो हिस्सों में बढ़ चुकी थी। कुछ लोग जो हैं केट और गैरी के साथ खड़े हुए थे, लेकिन कुछ लोग उन माँ बाप पर शक कर रहे थे और कह रहे थे कि शायद बच्ची को इन्होंने ही नुकसान पहुंचाया है। 2008 में इस केस की इन्वेस्टिगेशन को बंद कर दिया गया, लेकिन 2011 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने स्कॉटलैंड यार्ड को रिक्वेस्ट की कि ये केस दोबारा ओपन किया जाए। न्यू डिटेक्टिव्स ने इस केस को री एग्जामिन किया। उन्होंने नए सस्पेक्ट्स की लिस्ट बनाई। कुछ टूरिस्ट थे, कुछ लोकल लोग थे और उनमें कुछ ऐसे लोग थे जिन पे पहले शक नहीं किया गया था। दोस्तों, 2013 में कुछ लोगों ने
یہ رپورٹ کیا کہ میڈلن کو کچھ لوگوں نے دیکھا ہے اسپین کے بارڈر میں، لیکن جب انویسٹیگیشن کی گئی تو یہ نیوز جو ہے فالس نکلی۔ ایک وقت ایسا بھی آیا جب ایک جرمن مین کرسچین بروکنر کا نام سامنے آیا۔ وہ جو ہے اس وقت پرتگال میں رہتا تھا جب میڈلن غائب ہوئی، اور اس کے اوپر بچوں کو ابیوز اور ریپ کے بھی کیسز چل رہے تھے۔ 2020 میں جرمن گورنمنٹ نے کہا کہ یہ شخص جو ہے وہ میڈلن کے قتل کے اندر سسپیکٹ ہو سکتا ہے، لیکن اب تک کوئی بھی ایویڈنس نہیں مل سکا کہ اس شک کو کوئی بھی پروف کر سکے۔ میڈلن کا کیس جو ہے یہ اس کے گھر والوں تک صرف محدود ہو کر نہیں رہا، یہ کیس جو ہے دنیا بھر کے پیرنٹس کے لیے ایک وارننگ ہے۔ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ چھوٹی سی لاپرواہی جو ہے پوری زندگی کا دکھ بن سکتی ہے۔ میڈلن آور ڈاٹر اینڈ دا سرچ کنٹینیوز۔ اس کتاب میں انہوں نے لکھا کہ ہر دن ان کے لیے ایک نئی امید اور ایک نیا دکھ لاتا ہے۔ میڈلن کہیں نہ کہیں اس وقت زندہ ہو سکتی ہے اور ہم اس کے لوٹ آنے کا انتظار کر رہے ہیں، اور یہ لفظ جو ہیں ان ماں باپ کے دل کو چھو گئے جن کے بچے کبھی نہیں ملے یا لاپتہ ہیں۔ میڈلن جیسا کیس دنیا بھر کے ٹی وی چینلز اور ایون کہ نیٹ فلکس پر بھی دکھایا گیا۔ دا ڈس اپیئرنس آف میڈلن مکین، اس ڈاکومنٹری میں دکھایا گیا کہ کیسے پولیس کی شروعات کی غلطیاں اور میڈیا پریشر کی وجہ سے یہ کیس جو ہے ایک کنفیوژن کے اندر بدل گیا۔ ہر کیس پر ڈیبیٹ ہوئی، کڈنیپنگ، ہیومن ٹریفکنگ یا مرڈر، لیکن اصلی سچ کیا ہے آج تک کوئی نہیں جانتا۔ 15 سال بعد بھی آج تک سوالات زندہ ہیں۔ دوستوں 2022 میں اس کیس کو 15 سال پورے ہو گئے تھے، اور اگر 2022 تک میڈلن زندہ ہوتی تو اس کی عمر جو ہے وہ 19 سال ہوگی۔ برٹش اور جرمنی گورنمنٹ نے میڈلن کے ڈی این اے ابھی تک سیکیور کر رکھے ہوئے ہیں، تاکہ فیوچر میں اگر ان کو کوئی بھی کلو مل سکے تو وہ فوراً کوئی نہ کوئی قدم اٹھا سکے۔ میڈلن کے پیرنٹس کیٹ اور گرے ابھی تک وہ بلیف رکھتے ہیں کہ ان کی بیٹی زندہ ہے۔ وہ ہر سال میڈلن کی برتھ ڈے بناتے ہیں اور اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ وہ واپس آ جائے۔ انہوں نے ایک چیریٹی فنڈ بھی بنایا ہے جو بچے غائب ہو جاتے ہیں ان کی ہیلپ کرنے کے لیے۔ میڈلن مکین کا کیس صرف ایک بچی کی کہانی نہیں، یہ جسٹس سسٹم، میڈیا ایتھکس اور انسانی سوسائٹی کے جذبات کا امتحان تھا۔ پولیس، میڈیا اور لوگوں نے اس کیس کو جو ہے وہ بہت ہی زیادہ مسٹیریس اور دنیا بھر میں مشہور کر کے رکھ دیا، لیکن سچ جو ہے آج بھی اندھیرے کی گہرائیوں میں چھپا ہوا ہے۔ دوستوں آپ بتائیے، میڈلن کیا ابھی تک زندہ ہو سکتی ہے، یا وہ کسی ہیومن ٹریفکنگ گینگ کے ہاتھ لگ گئی، یا اس کے ماں باپ نے اس کو کہیں چھپا دیا یا مار دیا؟ ایسے سوالات ابھی بھی ہوا کے اندر گھوم رہے ہیں، شاید کبھی نہ کبھی اس سوالوں کے جواب ہم سب کو مل جائیں۔ ناظرین میں بھی دعا کروں گا اور آپ سب بھی دل سے دعا کریں کہ میڈی جو ہے ان کے پیرنٹس کو کبھی نہ کبھی مل جائے، اور وہ بھی بہت جلد سے جلد۔ اگر آپ کو یہ ٹرو کرائم سٹوری پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے۔ کمنٹ باکس میں آپ ضرور بتائیے کہ یہ ویڈیو آپ لوگ کون کون سے ملک سے دیکھ رہے ہیں یا کون کون سی سٹیز سے دیکھ رہے ہیں۔ میں پھر سے حاضر ہوں گا ایک اور ٹرو کرائم سیریز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔